अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज वकार रियाज। आप डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। अमेरिका से भीख की उम्मीदें बाहर रख, गजब बेइज्जती जितनी भी हो ट्राइयां जारी रख। आपने ये देखा होगा कि दफ्तर खारजा महकमा दफ्तर खारजा और महकमा खारजा के डिफरेंट जो तर्जुमान हैं, 2 बार ये अटैम्प्ट हो चुकी है। और उससे पहले रिपोर्टेडली जितनी भी लॉबिंग फर्म्स हायर की गई न्याजी महात्मा साहब और उनके कल्ट की जानिब से, और हर बार सवाल करने वाला दफ्तर खारजा से और तर्जुमान से एक ही शख्स है, और वो पीटीआई बैक आले यूथ और इमरान का शायद कल्ट का कोई रिप्रेजेंटेटिव है, और कहने को वो सोकल्ड सहाफ़ी हैं। खैर, हर बार तवज्जो दिलाने पे अमरीकी दफ्तर खारजा और महकमा खारजा के तर्जुमान हमेशा से बेइज्जत करते रहे हैं और गजब बेइज्जती करते रहे हैं कि जनाब इमरान अहमद न्याजी महात्मा साहब जो चेयरमैन, जो पहले पीटीआई के चेयरमैन थे, अब वो बानी पीटीआई हो चुके हैं, इसी तरह इनके साथ हाथ थैया आएगा। खैर, न्याजी महात्मा साहब जो कि आजकल अडयालवी चांसलर हैं और वहाँ के मुकीम हैं, उनके मुतल्लिक सवाल किया गया दफ्तर खारजा के तर्जमान से, और उनका हमेशा से जो कि 4 मार्च को भी रिस्पॉन्स आया था वही आया कि नो रिस्पॉन्स। ऐसे शख्स के लिए हमारे पास कोई अल्फाज ही नहीं है, क्योंकि ऐसे जाहिल और ऐसे घटिया शख्स के लिए हम उस पर बात ही नहीं करना चाहते। ये मैं अपने अल्फाज में बता रहा हूँ, लेकिन अगर आप उनकी स्टेटमेंट पढ़े तो उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि हम किसी अंदरूनी मामले में, किसी मुल्क के अंदरूनी मामला में नहीं आप इंटरफेयर कर सकते, ना कर रहे हैं, और इस पे उन्होंने बिल्कुल कोई रद्द अमल नहीं दिया, और इमरान न्याजी महात्मा साहब के मैटर को उनका पाकिस्तान का अंदरूनी मामला करार दे दिया। अब इससे ज्यादा बेइज्जती क्या है कि हर बार अटेम्प्ट की जाती है, हर बार तवज्जो दिलाओ स्कीम दी जाती है, हर बार वो जो है ना, वो खाना पैसा वो हलाल करने के लिए वो साफी साहब सवाल फेंक देते हैं, और हर बार बेइज्जत होते हैं, हर बार कल्ट और वो जो लॉबी फर्म हायर की हुई है, कभी ट्वीट्स करवाई जाती हैं, कभी लेटर्स लिखवाए जाते हैं, कभी करारदादें मंजूर करवाई जाती हैं। लेकिन अमेरिका ने बड़ा मुंह तोड़ जवाब दे दिया है उन्हीं कल्ट को जो कहते थे कि हम कोई गुलाम है कि जो तुमको कर लें, हम इंटरफेरेंस ना कबूल नहीं है, वो मुदाखलत हुई ना, वो साजिश हुई ना। वो उनको मैं याद करवा दूं कि ये साजिश और ये मुदाखलत आज भी उतनी ही है जितनी आपके दौर में थी, आप जो कहते हैं, तो आज भी उसको उसी तरह कंडेम करते। लेकिन जो कि आप तो कल्ट है, अंधे हैं, जाहिल है, ना सुन सकते हैं सच, ना देख सकते हैं, ना कह सकते हैं, बोल सकते हैं। खैर, आपकी तसल्ली बख्श बेइज्जती हुई है, और उन्होंने कहा है कि जनाब न्याजी महात्मा छोड़ो, किसी और की बात करो, हम मुल्कों के साथ अच्छा रिलेशन रखना चाहते हैं, और पाकिस्तान का ये अंदरूनी मामला है, जो वो करें कानून के मुताबिक, ये उनका अपना जाती मामला है। खैर, बेइज्जत होने के बावजूद इनका थोड़ा इम्तियाज है कि ये बेइज्जत नहीं होते, क्योंकि इनकी इज्जत ही कोई नहीं है। और यही बात है कि इनकी दहशतगर्दी पे बात है, क्योंकि इसका लिंक इमरान न्याजी महात्मा साहब से है, जिन्होंने 40,000 तालिबान और जंगजू जो है वो बसाए। वही कल्ट उनका जो वजीर आला है, जो केपीके का वो जो गुंडा है, उनकी जनाब अल्फाज देख लें, गंडापुर साहब का, वो क्या कहते हैं कि जनाब केपीके में ऑपरेशन किसी सूरत में नहीं होने देंगे। इनको इतनी हमदर्दी है, ये इनका इतने हमदर्द है, ये तालिबान के भाई भाई है ना ये, तो इनको इतनी हमदर्दी है क्योंकि इन्होंने बसाया, उनका खाया है, उनकी वहां पे हुकूमत की है। तो अब न्याजी महात्मा साहब को बाहर लाने के लिए भी उनकी सपोर्ट हासिल। और अभी ये मैं पढ़ रहा था, जनाब गंडापुर साहब ने कहा है कि 11, 11,500, 12,000, फिर 22,000 वो फलां बॉर्डर पे हैं, 11,000 हमारे इलाके में आ चुके हैं। इनको ये सारे फिगर जो है वो गंडापुर साहब को किसने दिए हैं और किसने बात किया इनको, और ये कब आए और किसकी मर्जी से आए? ये सारी दहशतगर्दी गंडापुर साहब जो हैं, वो गेंडापुर साहब हैं या गुंडापुर साहब हैं, अब उनका नहीं पता मुझे, लेकिन खैर ये खुद दहशतगर्द हैं, उनकी सपोर्ट में है, ये इन्होंने साबित किया है एपीसी में जाके ना जाके। और ये इनकी ये बाजिद है इस बात पे कि जनाब न्याजी महात्मा साहब को जब तक आप रिहा नहीं करेंगे दहशतगर्दी खत्म नहीं होनी, क्योंकि ये उनके पाले हुए हैं। और जब कुत्ता वफादार होता है, ये मैं दहशतगर्द जहन्नमी खारजी कुत्तों की बात कर रहा हूँ कि वो जिसके वफादार है, ऑब्वियसली वो न्याजी महात्मा लाया तो इसलिए तो उनको पसंद है। तो चांसलर साहब जो अडयालवी चांसलर साहब है, उनका जो कल्ट है अंधा जाहिल है, अब ये पूरे हमायती हैं। और उसमें असद कैसर साहब को ले लें जनाब, वो कहते हैं जनाब शहबाज शरीफ साहब जो है वो रिजाइन करें कि जनाब वो मुल्क की सूरत हाल है, इमरान खान को रिहा करे, फलां करे। ओ भाई कैसे करे, वो कौमी मुजरम है। ओ यार, उसने सारे काम ही पाकिस्तान के खिलाफ किए। आप सारे गद्दार हैं, आप सारे गद्दार वतन है, मुल्क दुश्मन है, आपको बुलाया जाता है। आप पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए खड़े नहीं हो सके इकट्ठे। जरदारी साहब ने तो बरमला कह दिया कि हम तो कैंप लगाएंगे यहाँ पे, लोगों के सुनेंगे, उनके हकाइक जो हकूक है वो सलब ना हो, हम उनको पूरा सुनेंगे, उनके हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, लेकिन ऑपरेशन होके रहेगा। ऑपरेशन होना है, क्योंकि आखिरी दहशतगर्द को जहन्नुम वासिल किए बगैर हम यहाँ सुख का सांस नहीं ले सकते। गंडापुर साहब, आप अपनी स्टेटमेंट में ही फंस गए हैं कि जो आप 11-12 हज़ार और 22,000 आपने कहा बॉर्डर और यहाँ इधर उधर और आपके इलाकों में है, तो आपका सूबे, आप वज़ीर आला हैं, आपके ऊपर लानत नहीं है। आवाम का कर्ब समझें। आपने जो दहशतगर्दी की माजगा अफगानिस्तान है, आपने उनके लिए कहा है कि इनको पाकिस्तानी शरीयत दे। आपको शर्म और गैरत नहीं है? आप कितने घटिया शख्स हैं कि आप एक पाकिस्तानी के जज्बात देखें, ये होते हैं पाकिस्तानी के जज्बात। आपको शर्म नहीं आती
کہ آپ ان کو کہہ رہے ہیں دہشت گردوں کو کہہ رہے ہیں کہ ان کو پاکستانی شریعت دیں, اور دنیا میں جا کے ہمارا نام بدنام کرتے ہیں پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر وہ کیا حرکتیں کرتے ہیں, اور کہا کیا جاتا ہے یہ انت پاکستانی, تو پاکستانی ہے. وہ لعنت ہمارے اوپر ارسال ہوتی ہے جناب, وہ ساری گندگی کیچڑ جو ہے اور ساری پابندیاں ہم پہ لگتی ہیں, نام کیونکہ پاکستانی پاسپورٹ کا یوز ہوتا ہے. اب رہی بات جناب یہ علی معین گڈھا پور صاحب, آپ کو شرم آنی چاہیے, آپ اتنے غلیظ ہیں, آپ اتنے بغیرت ہو چکے ہیں کہ آپ ان کو شہریت دلانا چاہتے ہیں, آپ ان کے خلاف آپریشن کے خلاف آپ کی جان جاتی ہے. آپ کو شرم آنی چاہیے, آپ کو ڈوب کے مر جانا چاہیے, آپ سارے دہشت گرد ہیں, ملک دشمن ہے, غدار ہے, آپ کو غیرت ہونی چاہیے. دوسری طرف جناب انہی جج صاحب کا ذکر کرنا لازم ہے یہاں پہ جنہوں نے اپنی عدالت میں اپنے ہی خلاف توہین عدالت کا کیس سننے کی قسم کھائی ہوئی تھی. خیر وہ توہین عدالت کا کیس جو ہے وہ انہوں نے کاز لسٹ جاری کروا دی, اور وہ سنوائی بھی میرا خیال ہو رہی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ خلاف اسی کے سن سکتا ہے وہ شخص جس کے حکم کی تعمیل نہ ہوئی ہو. ہم سمجھتے ہیں جناب, لیکن جب چیف جسٹس صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ صاحب نے لارجر بینچ بنا دیا تھا, تو پھر آپ کس کے تحت کارروائی کر رہے ہیں؟ ڈپٹی رجسٹرار کے خلاف توہین عدالت کی جناب کارروائی جاری ہے, اور جو اٹارنی جنرل ہیں, ایڈوکیٹ جنرل جو ہیں وہ اسلام آباد, ان کو بھی جناب ان سے بھی انہوں نے جواب طلب کیا ہوا ہے. اب تو انہیں عدالت لگاتے ہیں نہیں لگاتے, لیکن یہ ان کا اپنا ثوابدید ہے. لیکن بات پھر وہی ہے کہ یہ نیازی مہاتما صاحب کے لیے اتنی دلچسپی لینے والا, مطلب یہ کہاں سے آپ ایک قاضی کے اوپر, یہ کہاں سے یہ اس کے اوپر فرض ہے کہ وہ عدالتوں کے نظام کو کسی پارٹی سیاسی پارٹی کا رنگ دے کے کوئی چلائے؟ کوئی بھی ہو جج, میں ایک کی بات نہیں کر رہا, میں ساروں کی بات کر رہا ہوں, وہ کوئی بھی ہو مبینہ طور پہ رپورٹڈلی آج تک کتنی دنیا کے سامنے ہمارے کیسز آئے ہیں, کتنوں کی آڈیو لیکس ہیں, کتنوں کے ٹرک پکڑے گئے ہیں, کتنوں کے بارے میں جو ہے ریزائن آ گیا, کتنوں کے اوپر ریفرنس دائر ہوا. وہ یہی بات تھی کہ وہ پی ٹی آئی بیک تھے, اور ابھی بھی ایک جج صاحب بزد ہیں, ایک جج صاحب نہیں ہے, ویسے تو رپورٹڈلی کافی جج صاحب ہیں جن کے اوپر جناب یہ ان کا ترا امتیاز ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ریلیٹڈ اور نیازی مہاتما صاحب کے ریلیٹڈ وہ کسی بھی فیصلے کو خالی نہیں جانے دیتے, اور ان کی وہ سخت کوشش ہوتی ہے کہ جناب ہم ہر حال میں کسی بھی طریقے سے جناب نیازی مہاتما صاحب کو ریلیف دے دیں, اور ہم اپنی وفاداری ثابت کر دیں کہ ہم اندھے ہیں, کلٹ ہیں, ہم بھی آپ کا کلٹ ہیں, اور ہم بھی جناب وہ کرش کا شکار ہے, اور ہم نے جناب یہ فیصلہ جناب نیازی مہاتما صاحب اور پی ٹی آئی کے حق میں کرنا ہے. خیر ہر ایک وہ شخص جو اپنے عہدے کا حلف کا پاس نہیں رکھتا, اس کو منہ اس کا کالا ہوتا ہے, اور وہ جاتا پھر وہ بے عزت اور ذلیل ہو کے ہی ہے. اور پھر آپ کے سامنے ہی ہے سب کے ساتھ کیا ہوا, چاہے وہ ثاقب ناصور صاحب ہوں, جسٹس گلزار صاحب ہوں, چاہے وہ کوئی بھی آنریبل جسٹس صاحب ہوں. آنریبل تو نہیں رہتا وہ جو شخص غداری کرتا ہے, حلف کی اپنی پاسداری نہیں کرتا, وہ تو جج کیا وہ کسی بھی قابل نہیں ہے. اس شخص کے ساتھ کوئی اس کے ساتھ ہمدردی نہیں ہے, اس کے ساتھ کوئی کسی طرح کا جناب ہماری ہمدردی اور ایمپتھی سمپتی نہیں ہے. ایسے شخص صرف ذلت کا جو ہے وہ ان کے ٹھہرتے ہیں اس کے لیے, اور وہی ان کا مقدر ہے. اب ایک بار یہ کہنا کہ ٹرمپ نے جو ایران کو بھی 2 مہینے کا جناب الٹیمیٹم دے دیا, جو ان کے ایٹمی ہتھیار ہیں, جوہری ہتھیار ہیں ان کے اوپر جناب ان کی وہ سودا بازی کا کہا گیا ہے. خیر یہاں پہ افغان جو ہیں ان کے والد صاحب کو بھی ایک بڑی مصطفیٰ میڈیکل کیس میں پیش رفت ہوئی ہے کہ ان کے والد صاحب کو جناب قریشی صاحب کو بھی گرفتار کر لیا افغان کے, کہ اس میں بھی ان کے خلاف بھی جو ہے وہ غیر قانونی اسلحہ ہے, وہ فورن کے جو کرنسیز ہیں یا منشیات کیسز ہیں وہ بھی ان پر ڈال کے ان کی بھی گرفتاری ہو گئی ہے. اب لیٹس سی, الجھا تو نہیں ہے, کافی چیزیں سلجھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, اور الٹیمیٹلی اس کا فیصلہ جو قانون کے مطابق ہونا چاہیے, فیصلہ تو جج صاحب کا ہے, لیکن اس شخص کو جس نے جس درندگی سے اس کا قتل کیا ہے, ثابت ہونے پہ اس کو سزائے موت ہونا لازم ہے, اور اس کے اوپر فرض ہے. اور یہی انصاف کا تقاضے ہیں کہ ایسے شخص کو مثالی سزا دینی چاہیے, تاکہ لوگوں کے لیے وہ ایک رول ماڈل اور ایگزامپل بن کے رہے, تاکہ ایسی سزاؤں سے دوسرے جو آنے والے لوگ سوچیں بھی تو وہ اس جرم سے دور رہیں اور اس کے مرتکب نہ ہوں. اب رہی بات جناب دوبارہ مہاتما نیازی صاحب کی, تو نیازی مہاتما صاحب چانسلر ڈیلوی صاحب جو ہے اندر ہی رہیں گے, گلے سڑیں گے اور وہیں پہ رہیں گے, وہی ان کا مقام ہے. اور جو ان کی اپیلیں ہیں جو کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے یکجا کر کے سنوائی کے لیے ہیں, وہ بھی کسی جج صاحب کو, کافی جج صاحب جو ہے وہ ان کے خلاف ہیں چیف جسٹس صاحب کے رپورٹڈلی مبینہ طور پہ, جنہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ جناب وہ مستقبل میں کوئی کرپٹ ترین جج آ جائے تو پھر کیا وہ بھی کیس اپنی مرضی سے وہ چینج کر سکتا ہے, پھر وہ کاز لسٹ بدل سکتا ہے اور وہ فل بینچ بنا سکتا ہے.